अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड। आज 16 अगस्त बरोज हफ्ता एक मुलाकात तो जी अलास्का के अंदर दो ताकतवरों की हुई है, प्यूटन और ट्रंप की मुलाकात। उस मुलाकात का क्या नतीजा निकला है, जबकि दूसरी मुलाकात एक ताकतवर बड़े सहाफी सुहेल वड़ाइच और दूसरे ताकतवर जर्नैल फील्ड मार्शल आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के दरमियान हुई है। सुहेल वड़ाई साहब बड़ी बड़ी खबरें निकाल कर लाए हैं कि इमरान खान से किन शराइत पर सुलह हो सकती है। क्या आर्मी चीफ वाकई ही सदर बनना चाहते हैं या नहीं बनना चाहते, और पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल पर आर्मी चीफ का क्या मौकफ है, वो क्या फरमाते हैं। फिर जो केपीके के अंदर तबाही मची हुई है, बल्कि तबाही ही तबाही है। सैकड़ों हलाकतें हो चुकी हैं, अहम तरीन प्रोग्राम जो है वो मुअत्तल कर दिए गए हैं, और दीगर भी मुल्की मामलात से जुड़ी हुई बड़ी खबरें इस वीलॉग के अंदर मैंने आपके सामने रखनी है। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर किया करें और अपनी राय का इजहार भी जरूर दिया करें। सबसे पहले ये जो मुलाकात हुई है, ये सुहेल वड़ाई साहब की पहली मुलाकात है फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब से। और आसिम मुनीर साहब पहले आर्मी चीफ हैं जो शायद कम मिलते हैं सहाफियों से, या सहाफियों से इंटरेक्शन कम करते हैं, वरना बाकी मुख्तलिफ आर्मी चीफ तो अपने अदवार के अंदर बड़े बड़े सहाफियों को बुलाया करते थे, एजेंडा बयानियां, लेकिन फील्ड मार्शल जो है वो कम मुलाकात करते हैं। अब इस मुलाकात से जो खबरें निकल के आई हैं, सुहेल वड़ाई साहब जो रिपोर्ट कर रहे हैं, जो उन्होंने कॉलम लिखा है, उसके कुछ चीजें मैं आपके सामने रखता हूं। फील्ड मार्शल से पहली मुलाकात। सियासी हवाले से किए गए सवाल पर जनरल आसिम मुनीर ने कहा कि सियासी मुसाहलत सच्चे दिल से माफी मांगने से मुमकिन है। आर्मी चीफ ने यानी ग्रीन सिग्नल दिया, उन्होंने कहा माफी मांग ले, यानी मामला सिर्फ माफी पर रुका हुआ है कि सुलह हो सकती है, चीजें ठीक हो सकती हैं, सजाएं खत्म हो सकती हैं, सारे के सारे केस अचानक खत्म हो सकते हैं और इमरान खान को रिहाई भी मिल सकती है। ये सारे का सारा मुल्क के अंदर जो पिछले 3 सालों से क्राइसिस है ना, सिर्फ एक माफी, अना और ईगो का मसला। इसका मतलब साफ हो गया है ना कि दोनों तरफ से अना का मसला है, ईगो का मसला है, मुल्क जाए भाड़ में। सच्ची बात तो यही है कि सब कुछ ये जो हो रहा है सब कुछ रिवर्स हो जाएगा, बस एक माफी मांग ले इमरान खान, सुलह हो सकती है, सब कुछ ठीक हो सकता है। सच्चे दिल से माफी मांगने से मुमकिन है। कहते हैं इस हवाले से उन्होंने स्टेज पर कुरान पाक की आदम की तख्लीक और शैतान के किरदार के हवाले से आयात का मतन और तर्जमा सुनाया। गोया माफी मांगने वाले फरिश्ते रहे, यानी जो माफी मांग गए वो फरिश्ते बन गए, वो मुहज्जब बन गए, और माफी ना मांगने वाला शैतान बन गया। यानी उनका मतलब यह था कि माफी मांगकर आप फरिश्ता बन सकते हैं, आप साफ सुथरे हो सकते हैं, आप गुनाहों से पाक हो सकते हैं, और अगर आप अकड़े रहते हैं, आप माफी नहीं मांगते, तो फिर आप उसी तरह से होंगे जैसे शैतान था, अकड़ गया था, माफी नहीं मांगी थी। अच्छा, सुहेल वड़ाइच कहते हैं जनरल आसिम मुनीर जाती तौर पर तकब्बुर से कहीं दूर हैं, यानी तकब्बुर उनके आसपास भी नहीं भटकता। और फिर खबरें चली, इस पे ISPR की तरदीद आई, मोहसिन नकवी की तरदीद आई कि आर्मी चीफ सदर बनना चाहते हैं, ये खबरें चली थी। तो सुहेल वड़ाइच ने लिखा है कि खुद आर्मी चीफ फरमाते हैं कि खुदा ने मुझे मुल्क का महाफुज बनाया है, मुझे इसके अलावा किसी ओहदे की ख्वाहिश नहीं है, मैं एक सियासी हूं, मैं एक सिपाही हूं, और मेरी सबसे बड़ी ख्वाहिश शहादत है। कहते हैं कि शहादत हो जाए, मेरी ये ख्वाहिश है, मैं शहीद हो जाऊं, और मैं क्योंकि मुल्क का महाफिज हूं, इससे आगे जो है मेरी कोई ख्वाहिश नहीं है, और मैं इसके अलावा कुछ भी नहीं चाहता, और यही मेरी ख्वाहिश है। अच्छा, दूसरी तरफ सुहेल वड़ाइच ने अपने इसी कॉलम के अंदर लिखा है, कहते हैं वजीर आजम शहबाज शरीफ ने एक मुलाकात में मुझे 1985 के बाद से आने वाले आर्मी चीफ्स का तकाबुल पेश करते हुए मिसालों से वाज़ा किया कि जनरल आसिम मुनीर इन सब से मुख्तलिफ और बेहतर हैं। इन्होंने मुझे यह भी बताया था कि उनकी नुमाया खूबी यह है कि वह इधर की दिखाकर उधर को गेंद नहीं मारते, यानी सज्जी दिखा के खब्बी नहीं मारते, और ना ही विकेट के दोनों तरफ खेलते हैं, यानी बड़े स्ट्रेट फॉरवर्ड है कि वो जिस निशाने पर होते हैं या जिसके साथ जो बात कर रहे होते हैं वही बात करते हैं। वो जैसे बाजवा साहब या फैज हमीद साहब
ادھر بھی تھے ادھر بھی تھے اور کسی اور طرف بھی تھے. تو کہتے ہیں یہ بڑے سیدھے ہیں, یہ جو ہے نا سجی دکھا کے خبی نہیں مارتے. تو اس لحاظ سے 1985 سے لے کر اب تک جتنے بھی آرمی چیفز آئے ہیں یہ ان سے مختلف ہیں. شہباز شریف اس بات پر کنونس ہیں اور معترف ہیں فیلڈ مارشل کے. دوسری طرف خیبر پختونخوا کے اندر کیا تباہی ہو چکی ہے اور بڑا افسوس کا مقام ہے. حالات انتہائی سنگین ہیں, خبریں اچھی نہیں آ رہی. خبر یہ ہے پچھلے 48 گھنٹوں کے دوران ہونے والی بارشوں اور فلیش فلڈ کے باعث مختلف حادثات میں اب تک 307 افراد ہلاک ہو چکے ہیں. کل جو میں نے آپ کو نمبر بتایا تھا اس کے اندر نمبر جو ہے وہ 200 سے کم تھا. پھر رات کو خبر آئی جو میں نے وی لاگ کیا, میں نے آپ کو بتایا کہ 200 سے زائد شہادتیں ہلاکتیں ہو چکی ہیں اور اب 307 سے زائد افراد ہلاک ہو چکے ہیں, 23 زخمی ہو چکے ہیں اور ابھی یہ نمبر بڑھ سکتا ہے. ابھی حکام یہ بتا رہے ہیں کیونکہ ابھی ریسکیو آپریشن لمبا چلے گا اور یہ چیزیں جو ہے نا وہ مزید خراب بھی ہو سکتی ہے, یہ نمبر جو ہے وہ بڑھ بھی سکتا ہے. اور پھر تقریب ہونی تھی ایک. خبر یہ ہے خیبر پختونخوا میں شدید بارشوں, سیلابی صورتحال اور قیمتی جانی نقصان کے باعث وزارت اطلاعات کے زیر اہتمام F9 پارک اسلام آباد میں 16 اور 17 اگست کو معرکہ حق اور جشن آزادی کے حوالے سے منعقد ہونے والا پروگرام ملتوی کر دیا گیا ہے. پروگرام میں عاطف اسلم سمیت مختلف نامور گلوکاروں نے پرفارم کرنا تھا, تو لہٰذا اب بتایا گیا ہے کہ اب یہ جو ہے نا نہیں ہو سکے گی تقریب جو ہے کیونکہ بڑا جو ہے وہ تباہی ہو گئی ہے. اچھا دوسری طرف بڑی ہے ملاقات, اور ابھی میں سپریم کورٹ والی خبر آپ کے سامنے رکھنی ہے, لیکن اس سے پہلے پوری دنیا کی نظر لگی ہوئی تھی الاسکا پر کہ یہاں پہ ٹرمپ نے پہنچنا تھا اور پیوٹن نے پہنچنا تھا اور یوکرین کی جنگ روکنے کے حوالے سے مذاکرات ہونے تھے. اگرچہ یہ ملاقات بڑے اچھے طریقے سے ہوئی, ہینڈ شیک ہوا, جپھی ڈالی ٹرمپ نے اور پیوٹن نے, پھر پریس کانفرنس بھی کی اور رشین ڈیفنس منسٹر نے یہ رپورٹ بھی کیا کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ اینڈ پیوٹن ٹاکس وار ایکسلنٹ. یہ اچھی بات چیت ہوئی ہے, پازیٹیو بات چیت ہوئی ہے, لیکن کسی معاہدے پر نہیں پہنچ سکے. خبر ہے ٹرمپ اور پیوٹن کی ملاقات یوکرین میں کسی معاہدے یا جنگ بندی کے بغیر ختم ہو گئی. دونوں رہنماؤں کے درمیان اگلی ملاقات ماسکو میں ہوگی, کیونکہ ٹرمپ نے کہا تھا کہ ہم دوبارہ ملیں گے, دوبارہ کوشش کریں گے, تو پیوٹن نے فوری طور پہ ٹوکا, انہوں نے کہا ہم دوبارہ اب ماسکو کے اندر ملیں گے. یعنی کوئی بھی امریکی صدر, یہ بڑی اہم پیش رفت ہے کہ دونوں روایتی حریف, وہ ٹرمپ جو ہے وہ ماسکو کا دورہ کرے گا اور ہو سکتا ہے وہ ماسکو جائیں تو چیزیں بہتر ہو جائیں. تو یہ پیوٹن کی جانب سے شرط رکھی گئی ہے کہ فی الحال تو یہ جو آپ ہمیں منانے کی کوشش کر رہے ہیں ان چیزوں پر ہم نہیں آئیں گے اور فوری طور پہ جنگ بندی نہیں ہوگی. بہرحال اگلی ملاقات بتایا گیا ماسکو کے اندر ہوگی, اور موجودہ ہونے والی ملاقات حالانکہ پوری دنیا کی نظریں تھی اور BBC اخبار نے لکھا بھی تھا کہ اگر یہ ملاقات ناکام ہو گئی تو پھر بھارت کی خیر نہیں ہے, بھارت پر مزید ٹیرف جو ہے وہ لگ سکتا ہے. دوسری طرف سپریم کورٹ سے خبر سن لیں, اور بڑی عجیب و غریب خبر ہے. خبر یہ ہے سپریم جوڈیشل کونسل نے چیف الیکشن کمشنر اور الیکشن کمیشن کے 2 ارکان کے خلاف شکایات مسترد کر دی ہیں. چیف الیکشن کمشنر جن کی مدت ختم ہو چکی ہے, جو ایکسپائر ہو چکی ہے نا, مدت ملازمت کب کی ختم ہوگی, وہ جنوری کی 25 جنوری کی. الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ, الیکشن کمشنر راکین نثار احمد درانی اور شاہ محمد جتوئی کے خلاف شکایات کا جائزہ لینے کے بعد فیصلہ جاری کیا. جمعہ یعنی یہ گزشتہ رات ہے, آدھی رات کے وقت یہ فیصلہ جاری کیا گیا ہے کہ سپریم جوڈیشل کونسل نے پاکستان کے عظیم ترین چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ اور 2 ارکان ہیں ان کو نیٹ اینڈ کلین, یعنی کہا ان پر جتنے بھی الزامات لگے ہیں نا, 8 فروری کا الیکشن سے پہلے سپریم کورٹ کے فیصلے پہ عمل درآمد نہ کرنا, اس کے بعد مخصوص سیٹیں اور پتہ نہیں کیا کیا ضمنی الیکشن دھاندلیاں, فارم 47 48 49 50, یہ سب کچھ کہتے ہیں جھوٹے الزامات ہیں. شریف لوگ ہیں, اچھے لوگ ہیں, اپ رائٹ ہیں, نیٹ اینڈ کلین ہیں, تو لہٰذا ان پر تو ایسے ہی پورا ملک 25 کروڑ اٹھ کے الزامات لگا رہے ہیں. ان کو تو نوبیل پیس پرائز ملنا چاہیے. یہ کیسے یہ 14 اگست کے موقع پر تمغہ امتیاز سے مس ہو گئے؟ تو لہٰذا ان پر تمام لگے ہوئے الزامات جو ہیں وہ مسترد کیے جاتے ہیں. پاکستان زندہ باد.